तमाम मीडिया साहिबान का, साथी साहिबान का बहुत मशकूर हूँ कि आप लोगों ने हमेशा की तरह इज़्ज़त दी। बड़ा शॉर्ट टाइम, बड़े शॉर्ट नोटिस पे हमने आपको ज़हमत दी और यहाँ पर ज़िला के सीनियर तरीन सहाफ़ी मौजूद हैं जिनकी माशाल्लाह इस ज़िला की डेवलपमेंट के लिए, इसके मसाइल के लिए एक लंबी जदोजहद और कंट्रीब्यूशन है। अगर मैं एक एक नाम लूँगा तो टाइम बहुत लग जाएगा। मैं इज्तमाही तौर पे सारे सहाफ़ियों को खराज तहसीन भी पेश करता हूँ और शुक्रिया भी अदा करता हूँ। फिर मैं अपने साथ आए हुए ग्रुप के सीनियर लीडरान का जो स्टेज पर मौजूद हैं, इनका भी इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने एक शॉर्ट टाइम के नोटिस के ऊपर यहाँ पर तशरीफ़ लाया। आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस है उसमें उसको शुरू करने से पहले मैं अपने ये हमारे ग्रुप के सरबराह हैं हकीम इकबाल रादारी साहब, वो आज नहीं आ सकते, उनकी सेहत के लिए दुआ को कि अल्लाह ताला उनको सेहत नसीब करे। वो बीमार हैं और हर बीमार के लिए हम मुसलमानों को दुआ भी करनी चाहिए और खुसूसन दुआ भी करते हैं। प्रेस कॉन्फ्रेंस को शुरू करने से पहले मैं आपको थोड़ा इसका इब्तदाइया बताना चाहता हूँ। आप सीनियर साहिबान हैं सारे। दुनिया में स्टेट के 4 पिलर हैं और ये आपके सारे नॉलेज में है कि जो स्टेट चलती है, रियासत चलती है, वो 4 सतूनों पे चलती है। जैसा मैंने अर्ज़ किया कि मेरी आज की ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बीइंग ए डिप्टी सेक्रेटरी जनरल ऑफ शुमाली पंजाब, नॉर्थ पंजाब है कि मैं एक सीनियर ओहदे पे बैठा हूँ और उस सीनियर ओहदे की कुछ जिम्मेदारियाँ हैं जो मुझे निभानी होती हैं। तो उस तनाजुर में मैं बात कर रहा हूँ कि स्टेट जो है उसके 4 पिलर्स हैं, जिसमें जुडिशरी है, एडमिनिस्ट्रेशन है, आपकी डिफेंस फोर्सेस हैं और मीडिया। ये जो चौथा पिलर है, मुकन्नना, आपकी इंतज़ामिया, फौज, और जो चौथा पिलर है वो मीडिया है। मीडिया के बगैर पूरी दुनिया में स्टेट नहीं चल सकती। जंगल का कानून चल सकता है, स्टेट नहीं चल सकता। स्टेट अगर चलती है तो वो मीडिया के सर पे चलती है, क्योंकि जहाँ पर भी कोई जुल्म ज्यादती होती है तो उस जुल्म के ज्यादती के अदालतों में जाने से पहले जो आपका मीडिया होता है वो उस जुल्म ज्यादती को पब्लिक करता है, उसको उठाता है। मैं आज अपने मीडिया को जैसे पहले खराज तहसीन पेश किया, आज ज़िला खुशाब के तमाम मीडिया को पहले भी आप लोगों ने हमेशा आवाज़ उठाई। आप स्टेट का चौथा पिलर है, आपकी जो अहमियत है वो आपको खुद मालूम है कि आपके बगैर ये पूरी स्टेट नहीं चल सकती। अगर आप किसी भी चीज़ का चौथा पिलर आप निकाल लें तो पूरी बिल्डिंग धड़ाम से गिर जाएगी। इसको बगैर ही ठीक है। इसको इस जिम्मेदारी का आपको एहसास भी है। मजीद आपसे रिक्वेस्ट भी है कि बीइंग ए 4th पिलर ऑफ स्टेट आप लोगों ने आवाज़ उठानी है। किस चीज़ के खिलाफ आवाज़ उठानी है? हम यहाँ पर किसी पार्टी के नुमाइंदे के तौर पे मैं आपको नहीं कह रहा, इसलिए हमने आवाज़ उठानी है कि हमारा जो आईन पाकिस्तान है, कॉन्स्टिट्यूशन है, वो 1973 में वो किसी एक बंदे ने नहीं बनाया, वो किसी एक जमात ने नहीं बनाया। वो एक मुकद्दस किताब है और उस मुकद्दस किताब के ऊपर सारी पार्टीज़ के साइन है। आपकी मौलाना फजलुर रहमान साहब के वालिद साहब के उस मुकद्दस आइन के ऊपर साइन है। जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के नाना के उसके ऊपर साइन है, जो 1973 का कॉन्स्टिट्यूशन है। और इस तरह बाकी सारी जमातों के उस टाइम साइन हुए जब ये मुल्क 2 लाख हो गया। हमने एक पूरा अपना हिस्सा गवा दिया और 2 लाख हो गया। वो आइन क्या कहता है, मुकद्दस किताब क्या कहती है, जिस पे ये पूरी स्टेट खड़ी है, जिस पे ये पूरा हमारा पूरा सिस्टम चल रहा है, वो आइन ये कहता है
اگر کوئی اسمبلی ٹوٹتی ہے تو 90 ڈیز کے اندر 90 دن کے اندر الیکشن کروانا لازمی ہے. اب یہ بظاہر آپ لوگوں کے لیے بڑی چھوٹی سی بات ہوگی کہ یار یہ الیکشن جلدی کروانا یا اس کو بعد میں کرنا یہ کیوں ضروری ہے. میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں یہ کیوں ضروری ہے. اس کے ساتھ آپ کے ملک کا مستقبل اور ملک کے مستقبل کے ساتھ ساتھ ایک غریب آدمی کا مستقبل, جو ایک مزدور ہے اس کا مستقبل, ایک جو ٹرانسپورٹ کرنے والا ہے اس کا مستقبل, ایک جو ریڑھی والا ہے اس کا مستقبل, سب کا مستقبل کیسے لنک ہے. دنیا اب ایک گلوبل ولیج کا حیثیت حاصل کر چکی ہے. آپ یہ نہیں کر سکتے کہ آپ پاکستان کو ایک الگ کر کے اور آپ زندہ رہ لیں گے, یہ نہیں ہوگا. آج جو یہ مہنگائی کی لہر آئی ہے کیوں آئی ہے؟ آپ کے IMF کے ساتھ مذاکرات لیٹ ہوئے ہیں. اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ IMF آپ کو عام زبان میں سمجھاتا ہوں کہ IMF ایک بینک ہے. آپ بینک کے پاس قرضہ لینے جائیں اور آپ اسے یہ کہیں کہ بھائی مجھے قرضہ چاہیے, اور اسے پتہ چلے کہ گھر میں تو لڑائی ہے بھائیوں کی, جس زمین پہ یہ قرضہ لے رہے ہیں, جس زمین کے اوپر یہ قرضہ لینا چاہتے ہیں اس میں تو بھائیوں کی لڑائی ہے, تو بینک بھاگ جائے گا. جب IMF قرضہ یا کوئی بھی آپ ملک کے لیے باہری فارن انسٹیٹیوشن دیتے ہیں تو ملک کی اکانومی کی دیکھتے ہیں, وہ یہ دیکھتے ہیں کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی یہاں پر ہے یا نہیں. اب یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی کیوں نہیں ہے؟ یہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ایک وجہ سے نہیں ہے کہ الیکشن کا پروسیس جو ہے ہم نے اس کو ڈاؤٹ فل کر دیا. آج سے نہیں کیا, جب سے یہ پاکستان بنا ہے ہم نے اس کو ڈاؤٹ فل کیا. 1971 کا الیکشن ہوا, اگر ہم اس کو فری اینڈ فیئر الیکشن رہنے دیتے, ہم یہ اقتدار ان نمائندوں کو منتقل کر دیتے جن کا یہ رائٹ ہے, تو یہ ملک نہ ٹوٹتا. آج وہ بنگلہ دیش جو ہم سے الگ ہوا, آج اس کے ریزلٹس جو ہے وہ ملٹی بلین ڈالر کے ہیں, مور دین 70 بلین ڈالر کے ہیں. آپ کا جو انڈیا ہے اس کے 632 ارب ڈالر کے جو ہے وہ ریزروز ہیں. آپ کا جو چائنا ہے 3000 ارب ان کا ڈالر کا ریزرو ہے, اور ہمارا ریزرو وہ بچا کے کھڑا ہوا ہے 2-3 ارب ڈالر. وہ ملک جو دنیا کا چھٹا بڑا ملک ہے اس کا ریزرو 3 ارب ڈالر رہ گیا. آج ہمارے پیسے کی ویلیو یہ رہے گی کہ آپ 1000 روپے لے کے نکلیں غریب آدمی, اس کو ایک ٹائم کا کھانا نہیں ملتا. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ جو ہم الیکشن ڈیمانڈ کر رہے ہیں یہ ہر چیز کے ساتھ لنک ہے. جب پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں ہوگی تو ایک فارن انویسٹر نہیں آئے گا. دیکھیں کہاں سے ملک نہ ترقی کیسے. ملائیشیا ہمارا مسلم ملک ہے, میں 52 ملکوں میں گیا ہوں جی یہ اسٹڈی کرنے کے لیے کہ ملک خوشحال کیسے ہوئے, ملک نیچے کیسے آئے, ملک خوشحال کیسے ہوئے, کون سا ملک نیچے آیا, کون سا اوپر کیوں گیا. 2-3 ریزنز ہیں. ایک ریزن ہے پولیٹیکل سٹیبلٹی. پولیٹیکل سٹیبلٹی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جو بھی آپ کا سسٹم ہے, آپ کا ڈکٹیٹرشپ سسٹم ہے تو اس کو سموتھ کریں, آپ کا ڈیموکریٹک سسٹم ہے تو اس کو سموتھ کریں, آپ کا اگر کوئی کنگڈم ہے تو اس کو سموتھ کریں. لیکن پاور کا پتہ ہونا چاہیے کہ پاور کدھر لائی کر رہی ہے, ورنہ ادروائز نو باڈی از گوئنگ ٹو انویسٹ. کوئی پیسہ روپیہ نہیں لگائے گا. دنیا نے اپنے آپ کو اوپن کر دیا. دنیا اس ٹائم اپنی پولیٹیکل سٹیبلٹی کو شوق کر کے بیٹھی ہے, اور ہم رائٹ تھا, یہ قانون اجازت دیتا ہے کہ آپ اسمبلی کو ڈیزالو کر سکتے ہیں. ہم نے اسمبلی کو قانون کے مطابق ڈیزالو کیا. قانون یہ کہتا ہے کہ جب اسمبلی ڈیزالو ہوگی تو اگلے 90 دن کے الیکشن ہوں گے. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ اگر 1997 میں نواز شریف کی ایک ویو نظر آ رہی تھی, اس ویو کو روکنے کے الیکشن نہ کروائی جاتی تو یہ ملک چل سکتا تھا. بے نظیر بھٹو 2008 میں شہید ہوتی ہیں, اس کے باوجود اگلے 60 ڈیز میں صرف 45 دن الیکشن لیٹ ہوا, آپ کو الیکشن کروانا پڑا. آج انگلینڈ نے پچھلے 3-6 مہینوں میں 3 وزیر اعظم بدلے ہیں. تو وزیر اعظم بدلنا کوئی بری بات نہیں. آپ کا نیوزی لینڈ کی پرائم منسٹر نے پچھلے کوئی 1 مہینہ پہلے یہ کہا کہ میں وزیر اعظم شپ نہیں کر سکتی, میری ابھی کیپیسٹی نہیں ہے, میں اتنی محنت نہیں کر سکتی, اس لیے میں وزیر اعظم شپ چھوڑ رہی ہوں. ہم لوگوں کا پرابلم کیا ہو گیا کہ جو اقتدار میں جو قوتیں بیٹھی ہیں وہ یہ سمجھ رہی ہیں کہ اگر آج الیکشن ہوا تو عمران خان جیت جائے گا. اچھا جیت جائے گا تو یار پبلک کھڑی ہے, پبلک اس کو انالائز کرے گی, وہ ڈیلیور نہیں کر سکتا تو وہ چھوڑ دے گا. پہلے بھی آپ جب آپ نے گورنمنٹ دی تو لیٹ دا پبلک ڈیسائیڈ. ڈیموکریسی سسٹم میں, ڈیموکریٹک سسٹم میں کوئی سردار فیصلہ نہیں کرتا, کوئی جگیردار فیصلہ نہیں کرتا, کوئی سرمایہ دار فیصلہ نہیں کرتا.
डेमोक्रेटिक सिस्टम में एक वन वोट जो है वो एक जागीरदार का भी बराबर है, सरमायादार के बराबर, गरीब, तो लेट देम डिसाइड, लेट द पब्लिक डिसाइड। इनको फैसला करने दें कि ये मुल्क किसने चलाना है, लेकिन ये मुल्क इस तरह नहीं चल सकता। यकीन करें ये मुल्क, मैं आपको बताऊं, गरीब आदमी के लिए अगले जो महंगाई का सैलाब आ रहा है, जो IMF साइन कर रहा है, तो उसकी तो रोटी जो है खाना वो हो जाएगा। IMF कह रहा है कि आपकी जो पैकेज हम दे रहे हैं उसके ऊपर इमरान खान के दस्तखत होना जरूरी है। इमरान खान के, वो उसकी पॉलिटिकल वैल्यू को एनालाइज कर रहे हैं, और हम लोग जो हम इस गवर्नमेंट में जो हमारे बरसकदार लोग बैठे हैं वो कह रहे हैं जी कि वो उसकी पॉलिटिकल हैसियत ही नहीं है। कैसे हैसियत नहीं? हाँ, सब कुछ तो करके देख लिया, अपने सबको बंद करके देख लिया। आप ये कहते थे ये मम्मी डैडी पार्टी है, सबको बंद कर दिया, उन्होंने इलेक्शन शो किया, आप पकड़ लें, हमें भी पकड़ लें, सबको जेल में बंद कर दें। क्या अब क्या 22 करोड़ लोगों को आप पकड़ के बंद कर देंगे, इलेक्शन नहीं करवाएंगे? हैरानगी की बात है कि नेशनल असेंबली का इलेक्शन करवाने के लिए पैसे मौजूद हैं। मैं तो उस दिन हंस रहा था, और जब प्रोविंशियल असेंबली की बात आई तो कहते हैं जी हमारे पास पैसे नहीं है। नेशनल असेंबली के लिए सिक्योरिटी मौजूद है, प्रोविंशियल असेंबली के लिए सिक्योरिटी मौजूद नहीं है, क्योंकि वो नेक्स्ट 5 ईयर के इलेक्शन होना है। ये इसके लिए इमरान खान ने ड्यूटी दी है और तमाम पार्टी को दी है। मैं आज की वो ड्यूटी देने के लिए यहाँ पे आपके सामने मौजूद हूँ। हमने एक मुहिम चलाई है ज़िला वाइज, हल्का वाइज, उसका हमने नाम रखा है महंगाई मुकाओ, जो पीछे आपको बैनर पे भी नजर आ रहा होगा, महंगाई मुकाओ, इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ। सीना तान के बात करूंगा, जब प्राइम मिनिस्टर के साथ पास 22 करोड़ लोगों का मैंडेट होता है, वो सीना तान के बात करता है, वो IMF से सीना तान के बात करेगा हमें ये टर्म्स कबूल नहीं है। मेरा गरीब जो है वो नहीं इतना महंगा तेल अफोर्ड कर सकता, मेरा गरीब इतना महंगा पेट्रोल अफोर्ड नहीं कर सकता, ना किराया अफोर्ड नहीं कर सकता। तो ये कौन करेगा? जिसके पास पॉलिटिकल मैंडेट होगा, नहीं होगा तो यही होगा जो होता आ रहा है। इसके लिए हमने ये फैसला किया है कि चूँकि मैं कैंडिडेट हूँ PP84 का, तो हमने बुध के दिन इंशाल्लाह ताला फैसला किया है, आज से 2 दिन बाद बुध वाले दिन, कि हम लोग रैलियाँ निकाल रहे हैं हल्का वाइज। PP84 की इंशाल्लाह हम रैली निकालने जा रहे हैं, और वो रैली ये साबित करेगी, डिस्ट्रिक्ट पूरे में ये साबित करेगी कि इलेक्शन और महंगाई के खिलाफ हम ये रैली निकाल रहे हैं। इलेक्शन करवाने के लिए ये हम रैली, और मुल्क बचाने के लिए, मुल्क बचाने की हम बात क्या कर रहे हैं, क्योंकि एक दफ़ा हमने भुगता है 1971 में। आप मैंडेट के खिलाफ क्या है, मुल्क टूट गया। अब किस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं? आपके पास पैसे नहीं होंगे। आपकी सेंसिटिविटी का ये मामला है कि पूरी दुनिया की कुव्वतें इस मुल्क के ऊपर पंजे गाड़ने के लिए तैयार खड़ी हैं। उनको हमारे ये एसेट्स अच्छे नहीं लगते। अगर ये पॉलिटिकल इंस्टेबल हुआ तो हमें होश के नाखुन लेने चाहिए। हमें छोटी छोटी चीज़ों के पास जाने की बजाय हमें स्ट्रेट अवे इलेक्शन प्रोसेस में न जाना चाहिए। तो मैंने जैसे कहा, 4th पिलर ऑफ स्टेट मीडिया है। आप मीडिया के दोस्त मेरी बातें सुन रहे हैं, आप लोग खुदारा इस चीज़ पे हट जाएं। मैं किसी पार्टी के लिए नहीं आपको कह रहा। आज अगर वेव होती मुस्लिम लीग नून की तो हम क्या कहते, इलेक्शन ना करवाएं। आज अगर वेव होती पीपल्स पार्टी तो हम कहते इलेक्शन ना करवाएं। क्योंकि वेव इमरान खान की है तो हम कहते हैं जी इलेक्शन करवा दिया तो वो तो 2/3 मेजॉरिटी ले जाएगा, बिल्कुल ले जाएगा। बट लेट द पीपल डिसाइड। अगर डिलीवर नहीं कर सकता तो आप लोग होंगे, अवाम होगी, वो उसको कुर्सी से उठा कर देगी, हटा देगी। लेकिन हमने क्या किया, हमने आज तजर्बे कर करके हमारे पास, आप देख लें क्लैशनकोफ कल्चर किस दौर में इंट्रोड्यूस हुआ। आप देख लें कि सुसाइड बम्बिंग इस मुल्क में किस दौर में आई। आज मुल्क में यकीन करें कि हमारा प्राइम मिनिस्टर जाता है, चाहे वो जौन सा भी प्राइम मिनिस्टर हो, ऐसे करके बैठता है। क्यों ऐसे करके नहीं बैठ सकता? क्या हमारे पास वसाइल नहीं है? हमारे पास दुनिया का सबसे बेस्ट मिनरल मौजूद है। हमने यहाँ से आप शुरू हो सिर्फ साल्ट रेंज के ऊपर तो $multi-billion का मिनरल पड़ा हुआ है, खरबों डॉलर का मिनरल हमारे पास बलूचिस्तान में पड़ा हुआ है। क्यों हम इसको एक्सप्लोर नहीं कर सकते? 22 करोड़ का ह्यूमन रिसोर्स है, हम सिर्फ 22 करोड़ लोगों की 60% नौजवानों को बाहर भेज दें तो जो $25 अरब आ जाए, $100 अरब हमारे पास आएगा। सिर्फ पॉलिटिकल विल की ज़रूरत है। पॉलिटिकल विल आती है पॉलिटिकल मैंडेट से। पॉलिटिकल मैंडेट आता है फ्री एंड फेयर इलेक्शन से। तो हम ये जो महंगाई मुकाओ, इलेक्शन कराओ, मुल्क बचाओ रैलियाँ निकाल रहे हैं, इसका सिर्फ और सिर्फ एक मकसद है, और वो मकसद है कि इस मुल्क में आज नहीं, मैं आपको लिख के देने के लिए तैयार हूँ, मेरे पास सफ़ेद पेपर पे लिखवा लें सारे भाई,
کہ اگر ہم اسی طرح پولیٹیکل انجینئرنگ کرتے رہے, ہم اسی طرح اداروں کو جو ہے وہ ڈیمیج کرتے رہے. ہم ہر ادارے کا رسپیکٹ کرتے ہیں. لوگ سمجھتے ہیں کہ یار عمران خان اداروں کے خلاف نہیں ہے. ہمارا آئین کہتا ہے کہ سپیریئر جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے, سپیریئر پارلیمنٹ ہے. کیوں پارلیمنٹ ہے؟ اس کے پیچھے مینڈیٹ آپ لوگوں کا ہے, غریبوں کا مینڈیٹ ہے. پھر جب غریب کا نمائندہ وہاں جاتا ہے تو وہ قانون بناتا ہے کہ پولیس میں یہ ریفارمز ہونی چاہیے, پولیس عام آدمی کو نہ چھیڑے, کسان کے لیے اگر اس کی بیچارے کی جو ہے بجائی مہنگی ہو گئی ہے تو وہ یہ کرے, قانون پھر وہ بناتا ہے. جب یہ مجھے پتا ہو, مجھے یہ پتا چل جائے کہ مجھے غریب سے ووٹ لے کے نہیں بننا, مجھے ویسے ہی وہاں پہ, تو مجھے کیا ضرورت ہے غریب آدمی کو سوچنے کا یا ملک کے سوچنے کا. تو یہاں پہ ڈیموکریٹک جو موجودہ سسٹم ہے, اس سسٹم میں سب کے سامنے ہے, اب تو سب کھل گیا ہوا ہے. تو اس لیے آپ بھائیوں سے, میڈیا کے دوستوں سے آج ملاقات کا مقصد یہ تھا, ساتھیوں کو بلانے کا مقصد یہ تھا کہ یہ کوئی خدا نہ خواستہ ہم سیاست نہیں کر رہے. سیاست سے اب بات بہت آگے نکلتی جا رہی ہے. مجھے یہ بتائیں, آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ ڈیفالٹ کا مطلب کیا ہے؟ بہت سارے لوگوں کو پتہ ہوگا, لیکن جو بھائی سمجھنا چاہتے ہیں میں ان کو سمجھا دیتا ہوں. ڈیفالٹ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ کے پاس ڈالر نہیں بچے دنیا کا پیسے دینے کے لیے. مثال کے طور پہ جس دن آپ ڈیفالٹ کریں گے, میں اب آپ کو سمجھا دیتا ہوں, آپ کے پاس ڈالر نہیں ہو کہ آپ تیل خرید سکیں. اس ملک میں تیل نہیں آئے گا. جیسے ہی تیل بند ہوگا آپ کے گھر میں بجلی بند ہو جائے گی, کیونکہ یہ تیل پہ بن رہی ہے. آپ کی لائٹ نہیں آ رہی ہوگی تو آپ کی پانی والی موٹر بھی نہیں چل رہی ہوگی جس سے آپ کا پانی پینے کا آتا ہے. آپ کی بس نہیں چل رہی ہوگی, آپ کا مریض وہاں تک کیسے پہنچے گا. آپ کی فیکٹری کام نہیں کر رہی ہوگی, نہ وہ گھی بنا پا رہی ہوگی, نہ وہ دالیں کو صاف کر پا رہی ہوگی, نہ چاولوں کو صاف کر پا رہی ہوگی, تو آپ کے گھر میں دال بھی شارٹ, چاول بھی شارٹ. پھر کیا ہوگا؟ پھر لوگوں کے گریبان ہوں گے ایک دوسرے کے ساتھ. پھر آپ پیسے لے کے نکلیں گے, آپ 50,000 لے کے نکلیں گے تو کوئی آپ کو ایک گندم کی بوری نہیں ملنے والی. یہ ہو چکا ہے ابھی سری لنکا کے اندر. اس ملک کو ڈیفالٹ بچانے سے, مطلب ملک کو ڈیفالٹ سے بنانا, سمجھو ملک کو بچانے والی بات ہے. جو ہم یہ کہہ رہے ہیں ملک بچاؤ, یہ ریزن ہے. اب جو اوپر لوگ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یہاں سے یہ نہیں ہے کہ ہم کسی کے خلاف ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ جو بھی آئے الیکشن کروائیں, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو, اور وہ حق ہے. وہ غریب آدمی کا ایک ہی آپ نے اس کو پاور دی ہوئی نا کہ وہ اپنا منتخب نمائندہ کر کے سکے. اگر وہ منتخب نمائندے نہیں کرتے, ڈیموکریٹک سسٹم کو آپ کلوز کریں, ختم کریں, پھر کوئی اور چیز شروع کریں, پھر کوئی اور تجربہ کریں. بہت کر لی ہم نے تجربے. اس ملک کو ہم نے اگر ایسے چلانا ہے تو یہ ملک ایسے نہیں چل سکتا. ہم نے یہ تجربہ کر کے ملک آدھا ضائع کیا. تو اس لیے یہ مہنگائی مکاؤ, الیکشن کراؤ, ملک بچاؤ ریلی, انشاءاللہ تعالیٰ یہ آپ بدھ والے دن دیکھیں گے. آپ دوست میڈیا کے, آپ تک آج کل سوشل میڈیا سب چلتا ہے, کس طرح لوگ نکلیں گے, آپ حیران ہو جائیں گے. ہم بیٹھے ہیں پبلک میں, لوگ پاگل ہوئے پڑے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ ایک منٹ گورنمنٹ نہ چاہے, یہ پولیٹیکل نمائندے آئیں. پھر جا غضب خدا کا. آج تک آپ نے دیکھا ہے کہ جو یہ نمائندے ہوتے ہیں درمیان میں, جو کیئر ٹیکر گورنمنٹ, کبھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو آپ نے ڈیولپمنٹ فنڈ دیتے ہوئے دیکھا ہے؟ لا یہ کہتا ہے کہ جب الیکشن اناؤنس ہو جائے تو آپ ایک ڈی سی چینج نہیں کر سکتے, ایک ایس پی چینج نہیں کر سکتے, ایک اے سی چینج نہیں کر سکتے, ایک بھی انتظامیہ کا بندہ آپ اس کو ٹرانسفر نہیں کر سکتے کہ اپنی من پسند کا لگا سکیں. یہ قانون یہ کہتا ہے کہ آپ کوئی گلی نہیں بنا سکتے, سولنگ نہیں, کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ ہو جاتی ہے, یہ پولیٹیکل برائبری جو آپ کہتے ہیں رشوت ہو جاتی ہے. ابھی ایک گورنمنٹ آئی ہے جس کا کام ہے الیکشن کروانا فری اینڈ فیئر. انہوں نے پکڑ کے جناب ڈیولپمنٹ فنڈ دینا شروع کر رہے ہیں, انہوں نے پکڑ کے یہ ڈی سی ڈی پی او سب کو چینج کرنے شروع کر دیے. یہ کوئی جنگل ہے یار, یہ ملک ہے, اس ملک کو چلنے دیں. یہ ملک ایسے نہیں چلا کرتے. اگر آپ ملک کو ایسے چلائیں گے تو یہ ملک نہیں چل پائے گا. اب رک گیا ہے. ایک ہماری انجینئرنگ میں زبان کہتے ہیں, ہم انرشیا کہتے ہیں, کہ آپ پتھر پہاڑ سے پھینکیں تو وہ چلتا ہوا آتا ہے, لیکن جب رک جاتا ہے اس کو دوبارہ چلانا مشکل ہو جاتا ہے. یہ اب ملک خدا نہ خاصہ رکے گا, آپ کے لیے چلانا مشکل ہو جائے گا. ہم اس ملک کے خلاف نہیں ہیں, ہم ملک اس کے شہری ہیں, اور سب سے بڑھ کے شہری ہیں. آپ کسی وقت فواد چودھری پہ غداری کا مقدمہ درج کر دیتے ہیں, آپ کبھی شہباز گل پہ مقدمہ درج کر دیتے ہیں, آپ کس بندے کے اوپر غداری اور اس کا مقدمہ, آپ 22 کروڑ لوگوں کو کرتے ہیں. فری اینڈ فیئر الیکشن کرائیں. یہ ملک خوشحال نہ ہو, آپ گلا کاٹ دیجیے گا. خوشحالی آئے گی, انویسٹر آئے گا, انویسٹر یہاں پہ انڈسٹری لگائے گا, انڈسٹری سے روزگار نکلے گا, روزگار سے آپ آگے دیکھتے جائیں انشاءاللہ تعالیٰ کیا ہوتا ہے. لیکن اس طریقے سے ملک نہیں چلا کرتے. دنیا نے اپنے آپ کو اوپن کر دیا ہے. آج ہم سعودی عرب جیسے ملک نے اپنے آپ کو اوپن کر دیا, جو ایک جسٹڈ ملک تھا, ٹورزم کے لیے اوپن کر دیا, عمرے کے لیے اوپن کر دیا. ہم ہے کہ ہم نے اس کو ملک کو ایک
ऐसी इन्वायरमेंट बना दिया है। आप मीडिया मेरे लिए काबिल एहतराम है, यू आर द फोर्थ पिलर ऑफ स्टेट। आप स्टेट का हिस्सा हो, खाली हिस्सा नहीं हो। आप 25% स्टेट की नुमाइंदगी करते हो। अगर आप लोग नहीं बोलेंगे, अगर आप लोग मेरिट की बात नहीं करेंगे तो जुडिशरी तो बहुत आखिर में आएगी। जुडिशरी से हमें बहुत उम्मीदें हैं। इंशाल्लाह ताला ये इलेक्शन होगा, इन 90 डेज के अंदर होगा। वी आर वेरी होपफुल। लेकिन इंशाल्लाह ताला मैं मीडिया के दोस्तों से भी उम्मीद है, और आज का जो बुनियादी एजेंडा है वो यही था कि हम इंशाल्लाह ताला इन रैलियों को कामयाब करेंगे, और हमें सपोर्ट है मेरिट के ऊपर। हम आपसे ये उम्मीद करते हैं कि आगे फ्यूचर में अगर किसी और पार्टी की भी वेव है उसको सपोर्ट करें। लेकिन इलेक्शन प्रोसेस को आपको पता है अमेरिका में अगले 1000 साल का भी आप बता सकते हैं कि इलेक्शन किस दिन होना है। कोई बच्चा भी उठा सकता है, उनका कानून है। और पिछले 200 साल में उन्होंने ये चेंज नहीं किया। हर 4 साल बाद नवंबर का पहला मंगल, हर 4 साल बाद नवंबर का पहला मंगल उनका इलेक्शन होता है। आज तक ये नहीं हुआ कि 4 साल गुजरे हो, नवंबर आया हो, मंगल आया और इलेक्शन ना हो। बारिश हो, तूफान हो, जलजला हो। चर्चिल ने कहा था इंग्लैंड में जंग छिड़ गई थी, दूसरी जंग अजीम थी, हिटलर इनको खाने पे दौड़ रहा था। किसी ने पूछा साफी ने, आप जैसे भाई ने, कि आप तो जंग हार रहे हैं। उसने स्ट्रेट अवे आके साफी से पूछा कि मेरी अदालतें इंसाफ कर रही हैं? तो साफी ने जी कहा अदालतें तो इंसाफ कर रही हैं। उन्होंने कहा जंग में भी इंसाफ कर रही हैं? उसने जी बिल्कुल कर रही हैं। तो उसने कहा इंग्लैंड जो है वो जंग नहीं हार सकता। हमारी अदालतें इंसाफ कर रही हैं। जब तक हमारी अदालतें इंसाफ कर रही हैं, यहाँ कौन सा इंसाफ हो रहा है? यहाँ पे तो हम अपनी FIR, अपने लीडर की FIR नहीं कटवा पा रहे अपने सूबे में, तो फिर कैसे मुल्क ऊपर जाएगा? देखिए हजरत अली रजी अल्लाह तआला का कौल है कि माशरा कुफ्र पे जिंदा रह सकता है। माशरा जो है ना जुल्म पे, नाइंसाफ़ी पे जिंदा नहीं रह सकता। माशरे मर जाते हैं, माशरा मरता जा रहा है। इसको उठाना है हमने, इसको हमने दोबारा रिवाइवल की तरफ लेके जाना है इंशाल्लाह ताला। वो कहते हैं घर ना मोह जो मट्टी तो बड़ी जरखेज है साथी। हमें बड़ी अपने नौजवानों से उम्मीद है, और इंशाल्लाह एक अंगड़ाई है, एक चेंज है, एक तब्दीली की एक लहर है। वो लोग नहीं रहे। लोगों ने अब नज़रिए के ऊपर जो भी आएगी, ये पॉलिटिक्स ख़त्म होगी, नज़रिए की पॉलिटिक्स आएगी। इंशाल्लाह ताला ये मुल्क खुशहाल होगा। इंशाल्लाह ताला ये मुल्क हमारा है, ये मुल्क किसी का नहीं है। मुल्क 22 करोड़ लोगों का है। 22 करोड़ लोग इसको ऑन करते हैं। ये किसी एक की जागीर नहीं है, ये किसी एक सरमायादार की जागीर नहीं है। ये है आपका है, मेरा है, मजदूर का है, किसान का है। इंशाल्लाह ताला आपको नज़र आएगा, ये मुल्क खुशहाल होगा। और इंशाल्लाह ताला ये इलेक्शन भी होगा, हमें बड़ी उम्मीद है। लेकिन इंशाल्लाह ताला हम इस इलेक्शन को करवाने के लिए महंगाई की लहर के खिलाफ पूरा जोर लगाएंगे। और इंशाल्लाह ताला उम्मीद करते हैं कि मीडिया मेरिट के ऊपर सपोर्ट करेगा। बाकी मैं सारे दोस्तों से गुजारिश करता हूँ कि आप सारे समझदार लोग यहाँ बैठें। कोई भी चीज़, कोई भी सवाल आप पूछना चाहते हैं, हमें बिल्कुल इसके ऊपर ओपन है। मौजूदा पॉलिटिकल स्टेटस के ऊपर जो भी है, जो हमें हमारे इल्म में जो चीज़ें होंगी, बिल्कुल हम आपको बताएंगे। बहुत शुक्रिया जी, बहुत शुक्रिया। सवाल जवाब का सिलसिला का ये सवाल जवाब का भी करने में कोई मसला नहीं, रिकॉर्डिंग करने में कोई